हुकूमत ने अवाम पर पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया गया। पेट्रोल की कीमत में 1 रुपये जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत में 7 रुपये फी लीटर इजाफा कर दिया गया। इजाफे से पेट्रोल की कीमत 257 रुपये 13 पैसे और डीजल की नई कीमत 267 रुपये 95 पैसे फी लीटर मुकर्रर। पेट्रोल की नई कीमतों का इत्तलाक कर दिया गया। वफाकी हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 के लिए 15 रुकनी कौमी स्क्वाड का ऐलान कर दिया गया। क़यादत मोहम्मद रिजवान करेंगे। स्क्वाड में 4 तब्दीलियां, फ़हीम अशरफ, फ़खर जमान, खुशदिल शाह और सऊद शकील की टीम में वापसी। स्क्वाड में बाबर आजम, फ़खर जमान, कामरान गुलाम, सऊद शकील और तैयब ताहिर शामिल। फ़हीम अशरफ, खुशदिल शाह, उस्मान खान और नायब कप्तान सलमान अली आगा स्क्वाड का हिस्सा। स्पिनर अबरार अहमद और फास्ट बॉलर हारिस रऊफ स्क्वाड में शामिल। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए दूसरे हाई कोर्ट से जज लाने की मुमकिन कोशिश। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर खयानी और दीगर जजेस ने खत लिख दिया। अदालती ज़राए का कहना है कि खत में लिखा गया दूसरे हाई कोर्ट से जज लाने और चीफ जस्टिस बनाने की बजाय इस्लामाबाद हाई कोर्ट की 3 सीनियर जजेस में से ही चीफ जस्टिस का चुनाव किया जाए। जजेस की जानिब से खत चीफ जस्टिस पाकिस्तान, सदर ममलिकत और दीगर हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस को इरसाल किया गया। जिला कुर्रम में फिर अमन दुश्मनों का वार। पुलिस के मुताबिक अपर कुर्रम में फायरिंग से असिस्टेंट कमिश्नर जख्मी। बुशहरा में असिस्टेंट कमिश्नर साद मन्नान को नामालूम अफराद की जानिब से फायरिंग का निशाना बनाया गया। असिस्टेंट कमिश्नर साद मन्नान पुलिस के हमरा बुशहरा में मौजूद थे। वाक़े के बाद उन्हें फौरी तिब्बी इमदाद के लिए हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस की भारी नफरी की जानिब से मुलजमान के लिए तलाश के लिए इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी। कुर्रम अमन माहदे से मुतालिक जरगा खत्म। अमन माहदे पर अमल दरामद का ऐलान। बैरिस्टर सैफ का कहना है कि माहदे पर अमल दरामद के लिए दोनों फरीकैन की कमेटियां बनाने का फैसला किया गया। अगली बैठक का ऐलान मुशावरत के बाद होगा। मसला कुर्रम नफरत का नतीजा है। हमने इस्लामी तालीमात भुला दी। हम सब अपना नुकसान कर रहे हैं। जरगा तब कामयाब होगा जब हम नफरतें खत्म करेंगे। हुकूमत में इतनी कुव्वत नहीं है कि वो एक दिन भी चल सके। जो लाए हैं वही चला रहे हैं और जो लाए हैं वो कब उसका अपना सहारा जो है वो कंधा जो है वो उठा लेते हैं। जिस दिन उन्होंने कंधा उठा लिया उस दिन वो हुकूमत नहीं होगी। और मैं मुज़ाकरात पर यकीन रखता हूँ और मुज़ाकरात के ज़रिए से सियासी हल पे यकीन रखता हूँ। सो मुज़ाकरात की तो मैं हिमायत करूँगा। बाकी मुज़ाकरात करना और न करना ये उनका अपना मामला है। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत की रिट खत्म हो चुकी। वहाँ मुसल्लह गिरोहों का राज है। खैबर पख्तूनख्वा में जो हालात हैं पंजाब में इसका कोई एहसास नहीं। जिस रोज़ हुकूमत की हिमायत खत्म हुई ये गिर जाएगी। हुकूमत को जो लाए हैं वही चला रहे हैं। मैं सियासी कारकुन हूँ और मुज़ाकरात के ज़रिए ही सियासी हल पर यकीन रखता हूँ। सहाफ़ियों की बात में वज़न है। मुतनाज़ा पीका एक्ट पर हुकूमत को सहाफ़ियों से मुशावरत करनी चाहिए थी। दुनिया की जो वर्ल्ड प्रैक्टिसेस हैं उनको अपनाया गया है। वो जिसमें कोई एक मुतनाज़ा शिक दिखा दीजिए। क्या फेक न्यूज़ मुतनाज़ा चीज़ है? क्या जो सोशल मीडिया पर के हवाले से इसमें निज़ाम वज़ा किया गया है क्या वो मुतनाज़ा चीज़ है? मुतनाज़ा इसको करार देना किसी शिक की बुनियाद पे किया जाए, बताया जाए कि कौन सी शिक ऐसी है जो मुतनाज़ा है। हम बातचीत के लिए भी तैयार हैं और आगे इसके रूल्स बनने हैं। बाकी इसकी निज़ाम वज़ा होना है, उसमें मुशावरत भी करेंगे। एहतजाज सबका हक है। हम पीका एक्ट पर बातचीत के लिए तैयार हैं। अदालत कहते हैं कि कोई शख्स मुतनाज़ा है तो उसको बताएं। पूरे कानून को मुतनाज़ा न कहें। इसमें मुतनाज़ा जैसी कोई चीज़ नहीं। सोशल मीडिया का गलत इस्तेमाल को रोकने के लिए पीका एक्ट लाया गया। जो भी कानून बनता है उसका निज़ाम वज़ा किया जाता है। बेहतरी की गुंजाइश होती है। सबको इस कानून की सपोर्ट करनी चाहिए। जाली खबरों हिरासगी के खात्मे के लिए पीका एक्ट का कानून ज़रूरी है।
لاہور ہائی کورٹ میں پیکا ترمیمی ایکٹ کے خلاف صحافی کی درخواست پر سماعت. عدالت نے فوری طور پر پیکا ترمیمی ایکٹ کی مختلف شقوں پر عمل درآمد کی روکنے کی استدعا مسترد کر دی. جسٹس فاروق حیدر نے ریمارکس دیے کہ پہلے فریقین کا موقف آ جائے پھر فیصلہ کریں گے. عدالت نے 3 ہفتوں میں تمام فریقین سے جواب طلب کر لیا. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس فاروق حیدر نے صحافی جعفر بنجار کی درخواست پر سماعت کی. فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے خلاف اپیل پر سماعت. جسٹس امین الدین نے ریمارکس میں کہا کہ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ آئین سے منافی کوئی قانون برقرار نہیں رہ سکتا. جسٹس حسن اظہر نے وکیل خواجہ احمد حسین استفسار کیا کہ کیا ایئر بیسز پر حملہ کرنے پر آرمی ایکٹ کا اطلاق ہوتا ہے. جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ آرمی پبلک اسکول پر دہشت گردانہ حملہ ہوا اور 9 مئی پر احتجاج ہوا. دونوں واقعات کے سویلینز میں کیا فرق ہے؟ جسٹس جمال خان مندخیل نے کہا کہ 100 گناہ گاروں کو چھوڑنے سے زیادہ ایک بے گناہ کو سزا دینا غلط ہے. ہم نے صرف فیصلہ کرنا ہے. انصاف اللہ ہی کر سکتا ہے. میں خود دہشت گردی کا شکار ہوا. ہمارے ججز ایک قافلہ جا رہا تھا، 5 منٹ قبل بم دھماکہ ہوا. خدا نخواستہ اگر حملہ کامیاب ہوتا تو 6 ججز چلے جاتے. اگر ہماری عدالتوں کے سامنے شواہد نہیں ہوں گے تو ملزمان بری ہوں گے. پھر کہا جائے گا کہ عدلیہ کا نمبر 250 نمبر پر آ گیا. بغیر شواہد کسی کو سزا نہیں دی جا سکتی. ممبر نیشنل اسمبلی کی موجیں لگی. حکومت نے اراکین پارلیمنٹ کی تنخواہوں میں اضافے کی منظوری دے دی. پارلیمانی ذرائع کے مطابق 5,19,000 فی رکن ان کے بینک اکاؤنٹس میں منتقل کر دیے گئے. اراکین کی تنخواہوں میں اضافہ 1 جنوری 2025 سے لاگو. اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کی تنخواہ نہیں بڑھی. اسپیکر اب بھی 2,18,000 روپے ماہانہ وصول کریں گے. اراکین پارلیمنٹ کی تنخواہوں میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری. وزیر اعظم شہباز شریف سے چینی سفیر کی ملاقات. دونوں ممالک کے درمیان اقتصادی اور سیکیورٹی تعاون سے متعلق اہم امور پر تبادلہ خیال. وزیر اعظم نے چینی سفیر کو چینی سال نو پر مبارکباد دی. وزیر اعظم نے امید ظاہر کی کہ نیا سال پاکستان اور چین کے درمیان دوستی کے رشتے کو مزید مضبوط کرے گا. چینی سفیر نے خوشی کے موقع پر چینی حکومت اور عوام کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کرنے پر وزیر اعظم اور پاکستانی عوام کا شکریہ ادا کیا. لاہور میں الیکٹرک وہیکل بس سروس کا آغاز. وزیر اعلیٰ پنجاب نے پاکستان کی پہلی ای وی بس سروس کا افتتاح کر دیا. مریم نواز نے الیکٹرک بس میں سفر اور تفصیلی معائنہ بھی کیا. الیکٹرک بس میں 30 نشستیں، 80 مسافروں کی گنجائش. الیکٹرک بس میں اسپیشل افراد کے لیے ریمپ اور نشستیں مخصوص. بس میں خواتین کے لیے الگ فیمیل سیکشن. ہراسانی کے واقعات کے زدباب کے لیے کیمرے نصب ہوں گے. پاکستان کی پہلی ای وی بس سروس الحمدللہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے شروع کی. پورے پاکستان میں اب جا کے چند دن پہلے، میں کہتا ہوں 1 ہفتہ 1.5 ہفتہ پہلے، پنجاب نے بھی کوئی 35 بسیں منگوائی ہیں ای وی کی. وہ اب شروع کر رہے ہیں. ہم 2 سال پہلے شروع کر چکے تھے. پورے پاکستان کی پہلی ای وی بسز. اسی طریقے سے پورے پاکستان کی پہلی پنک بسز بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت لے کر آئی. سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن نے سندھ اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کی پہلی ای وی بس سروس حکومت سندھ نے شروع کی. پنجاب اب ای وی بس سروس شروع کر رہا ہے. ہم 2 سال پہلے شروع کر چکے. کابینہ نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم مزید ای وی بسز خرید رہے ہیں. ہزاروں کی تعداد میں مزید مسافر سفر کر سکیں گے. ایئر کنڈیشنڈ بہترین سہولیات والی بسیں کم پیسوں میں چل رہی ہیں. خواتین کے لیے منصوبہ زیر غور ہے. I'm asking for 100K or more. I need 20K by this week. Okay, in my pockets, in cash. Okay, that's a demand to the government. The government is going to fix up these buildings, fix up the streets,
and clean up these streets. It's ridiculous out here. I do not like it. اور امریکی خاتون نے کراچی سے واپس جانے کی شرط رکھ دی۔ امریکی خاتون اونیجا اینڈریو رابنس کی سماجی کارکن کے ہمراہ پریس کانفرنس میں کہنا تھا کہ اپنے شوہر کی تلاش کر رہی ہوں، اپنے شوہر کے ساتھ دبئی چلی جاؤں گی، حکومت مجھے $1,00,000 دے، میری شادی آن لائن ہو چکی، پیسوں کے لیے شادی نہیں کی۔ سماجی کارکن رمضان شیپا نے کہا کہ خاتون کے رہنے کا انتظام کیا ہے، خاتون میری بہن ہے، جب تک چاہے یہاں رہ سکتی ہے۔